बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। लास्ट लेक्चर में हमने डेप्रिसिएशन के कॉन्सेप्ट पे बात की थी और उसके बाद हमने फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड के हवाले से सीखा था कि किस तरह से हम फार्मूले को इस्तेमाल करते हुए डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद किस तरह से हम जो है वो मशीनरी का या एसेट जिसकी डेप्रिसिएशन हो रही है उसका अकाउंट तैयार करते हैं। आज हम सेकंड मेथड देखेंगे डेप्रिसिएशन के हवाले से और इस मेथड को हम कहते हैं जी रिड्यूसिंग। ये काफ़ी सारे नाम हैं, इसके आपने ज़हन में रखना है। रिड्यूसिंग है, इसको हम डिमिनिशिंग का नाम भी देते हैं, डिक्लाइनिंग, डिक्रीजिंग, इसके अलावा रिटन डाउन और आखिर पे हम इसको कहते हैं बुक वैल्यू मेथड। तो ये सब नाम हैं इसके, जिसमें बेसिकली जो हमारी डेप्रिसिएशन है वो हर साल पहले की निस्बत कम हो जाती है। अब जिस तरह हमने फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड में फार्मूला देखा था, इसी तरह इसका भी फार्मूला जो है वो आपने ज़हन में रखना है। यहाँ पर हमारा डेप्रिसिएशन रेट कैलकुलेट होगा। डेप्रिसिएशन रेट फार्मूला इसका है 1 माइनस एस ओवर सी, इसको आपने रेज टू पावर 1 बाई एन और इस सब को आपने परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए 100 से मल्टीप्लाई करना। अब इसमें हम सीख चुके हैं जो तीनों आइटम हमारे आ रहे हैं। कौन कौन से आइटम्स हैं? हमारे पास S है, वेयर S इज इक्वल टू स्क्रैप वैल्यू। इसमें हमने बात की थी कि जब ये एसेट काबिल इस्तेमाल नहीं रहेगा तो उस वक्त ये कितने का बिक जाएगा। C जो है ये कॉस्ट ऑफ एसेट है कि वो एसेट जो है वो कितनी लागत का है। इसमें हमने देखा था कि 3 आइटम्स हमारे शामिल होते हैं, परचेज प्राइस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस और उसके ऊपर आने वाले इंस्टॉलेशन चार्जेस। और एन जो है ये नंबर ऑफ ईयर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, नंबर ऑफ ईयर्स, या इसको हम एस्टिमेटेड लाइफ का नाम देते हैं कि कितने सालों तक वो एसेट प्रॉपर तरीके से काम करता रहेगा। अब फार्मूले में वैल्यूज पुट करनी है। हम यहाँ वैल्यूज एज्यूम कर लेते हैं। कॉस्ट में फर्ज कर लेता हूं कि हमारा जो एसेट है उसकी जो कॉस्ट है वो 2 लाख रुपीस है। जो इसकी स्क्रैप वैल्यू है वो 5400 है और हम ये फर्ज कर लेते हैं कि ये 3 इयर्स जो है ये इसकी एस्टिमेटेड लाइफ है। तो ये वैल्यूज मैंने एज्यूम करनी है। ये वैल्यूज हमने अपने फार्मूले में पुट करनी है। 1 माइनस अब स्क्रैप वैल्यू 5400 है, जबकि हमारी जो कॉस्ट है वो 2 लाख है और रेज करना है इसको 1 बाई एन और एन जो है हमारा 3 इयर्स। अब कैलकुलेटर से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। 1 माइनस पहले इसको हमने डिवाइड किया तो ये 0.027 आएगा। 1 बाई 3 को अगर आप डिवाइड करते हैं तो ये 0.33 हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई 100। ये 1 माइनस इसको आप कैलकुलेटर से यूज़ कर रहे हैं तो ये 0.3 आ गया और ये 0.7 इंटू 100। इट मीन्स कि आपकी जो डेप्रिसिएशन रेट है वो उस एसेट पर 70% चार्ज होगा। इसको आप इस तरह से भी फार्मूले को लिख सकते हैं, 1 माइनस वही एस ओवर सी और यहाँ अंडर रूट बाई एन। ठीक है, तो ये एक ही मीनिंग है इसका, चाहे आप इसको इस तरह से मेंशन कर लें या आप उस तरह से लिखें। तो आपने जस्ट इसमें वैल्यूज पुट करनी है और ये आपका डेप्रिसिएशन रेट जो है वो कैलकुलेट हो जाएगा। रेट ऑफ डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करने के बाद
آپ نے ایسٹس کا اکاؤنٹ تیار کرنا ہوتا ہے. سمپل لیجر کا پرفارما ہے, ڈیٹ پارٹیکولر اور ڈیبٹ سائڈ ہے, اور سیم آپ کا کریڈٹ سائڈ جو ہے. اب لاسٹ ٹائم بھی ہم نے بنایا تھا, اگر اس نے سال مینشن کیا ہو تو آپ سال لکھیں گے, 2015 ہے, 2016 ہے. اگر مینشن نہیں ہے تو آپ یہاں پر فرسٹ ایئر, کہ ہم پہلے فرسٹ ایئر کی انٹریاں کریں گے. اور فرسٹ ایئر ہم یہ فرض کر رہے ہیں کہ 1 جنوری سے شروع ہو رہا ہے, اور آپ جب ایسٹ خریدتے ہیں تو آپ کی انٹری پاس ہوتی ہے, ایسٹس اکاؤنٹ ڈیبٹ ہوتا ہے اور کیش اکاؤنٹ جو ہے وہ کریڈٹ ہوتا ہے. اور مشینری آپ نے خریدی ہے 2 لاکھ روپے کی. آپ سال مکمل ہو جائے گا 31 دسمبر کو, آپ ڈیپریسیشن چارج کریں گے. ڈیپریسیشن کی انٹری بھی میں نے آپ کو لاسٹ لیکچر میں بتائی تھی, ڈیپریسیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ہوگا اور ایسٹس اکاؤنٹ جو ہے وہ کریڈٹ ہو جائے گا. اب 70% ہے تو سمپل آپ کی جو 2 لاکھ ویلیو ہے اس کا آپ نے 70% لے لینا ہے, تو یہ آ جائے گا 1,40,000 ڈیپریسیشن چارج ہوگی. ٹوٹل ہمارا ہو گیا 2 لاکھ. 2 لاکھ میں سے یہ 2 لاکھ 1,40,000 جو ڈیپریسیشن ہے یہ مائنس ہو گئی. 60,000 جو ہے یہ سال کے اینڈ پہ ہمارا بیلنس ہے جو اگلے سال میں کیری فارورڈ ہو جائے گا, یہاں پہ لاسٹ ڈیٹ. اس کے بعد ہمارا سیکنڈ ایئر سٹارٹ ہو جائے گا. فرسٹ ایئر مکمل ہو گیا, سیکنڈ ایئر پہلے آپ 1 جنوری کو بیلنس براڈ فارورڈ کریں گے. یہ کتنا ہے جی 60,000, اور یہاں آپ نے 31 دسمبر کو ڈیپریسیشن اگین چارج کرنی ہے. اسٹریٹ لائن میں ہم نے سیکھا تھا کہ ہم ایک دفعہ ڈیپریسیشن کی ویلیو کیلکولیٹ کر لیتے ہیں, وہ فکسڈ ہو جاتی ہے. ہر سال ہم نے وہی ویلیو جو ہے وہ ریکارڈ کرنی ہوتی ہے فکسڈ. جیسے اس میں اگر آ گئی ہے 1,40,000 تو سیکنڈ ایئر میں 1,40,000, تھرڈ ایئر میں 1,40,000, فورتھ ایئر میں 1,40,000, وہ ایک اماؤنٹ فکس ہو جاتی ہے. لیکن یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اس میں جو لاسٹ نیم ہے اس کو اگر آپ ذہن میں کریں تو یہ بک ویلیو میتھڈ ہے. جو بک ویلیو ہے آپ کی اس پر آپ نے ڈیپریسیشن کی کیلکولیشن کرنی ہے. تو یہ 60,000 ہے, تو آپ اس 60,000 کا 70% لے لیں گے کیونکہ آپ کا ریٹ آف ڈیپریسیشن جو ہے وہ 70% ہے. تو یہ 42,000 ڈیپریسیشن آ جائے گی. آپ اسی طرح سے 60,000 ہے, ٹوٹل 60,000 میں سے 42,000 ڈیپریسیشن کا ہے, باقی 18,000 جو ہے یہ سال کے اینڈ پہ جو ہے ہمارا بیلنس آ گیا جو اگلے سال کیری فارورڈ ہو جائے گا. اور اس کے بعد ہمارا اگلا سال یہاں پہ ہمارا تھرڈ ایئر جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا. اور تھرڈ ایئر میں پہلے تو پہلی تاریخ کو آپ جو بیلنس ہے وہ براڈ فارورڈ کر رہے ہیں 18,000, اور اسی طرح اب سال کے آخر پر یہ جو بک ویلیو آئی ہے کیونکہ اس میں جو بھی آپ کا بیلنس آتا جائے گا جو سال کے شروع میں ہے اسی ویلیو کے اوپر آپ کی ڈیپریسیشن کی کیلکولیشن جو ہے وہ ہوگی. تو یہاں پہ ڈیپریسیشن آ جائے گی. اب آپ نے ڈیپریسیشن کیلکولیٹ کرنی ہے 18,000 پر 70%, یہ 12,600 روپے جو ہے یہ آپ کی ڈیپریسیشن آ جائے گی. اگین لاسٹ وہی کام کرنا ہے آپ نے. ٹوٹل 18,000 ہے, 18,000 کے بعد میں سے 12,600 کے یہ 5,400 جو ہے یہ آپ کا بیلنس آ جائے گا جو آپ اب یہ کلوز ہو جاتا ہے یہاں. تو جب ایسٹیمیٹڈ لائف پوری ہو جائے گی ایسٹ کی تو جو لاسٹ بیلنس ہوگا وہ آپ کا سکریپ ویلیو کے ایکول ہوگا. تو یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سکریپ ویلیو آپ کی 5,400 ہے. 3 سال مکمل ہونے کے بعد جو آپ کے پاس ویلیو بچی ہے وہ بھی 5,400 ہے. تو امید ہے کہ فارمولے کے ذریعے ڈیپریسیشن کا ریٹ کیلکولیٹ کرنا
اور اس کے بعد اکاؤنٹ تیار کرنا آپ کو سمجھ میں آ گیا.